जिस अंदाज में ये बयान करते हैं तो लोगों को ये बड़े पसंद हैं कि भाई 1400 साल पहले जिन मसाइल को बयान किया गया उन्हीं की रोशनी में आज के दौर को सामने रखते हुए लोगों के मसाइल पर जो ये जवाब देते हैं तो ये बहुत इनकी गहरी नजर है माशाअल्लाह। और अल्लाह ताला इनके इल्म में, इनके अमल में और बरकत अता फरमाए। आमीन। इनके वालिद मोहतरम यहाँ तशरीफ फरमा है, मैं उनके लिए भी उनसे भी दुआओं का तालिब हूँ और मुबारकबाद पेश करता हूँ उनको भी कि अल्लाह ताला ने जो आपको फर्जंद अता किया है आप बहुत ही मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। मैं भी उनसे दुआओं का तालिब हूँ। माशाअल्लाह। शुक्रिया। के बारे में चंद जुमलों में बात करना जो है वो मुमकिन नहीं है, लेकिन आपने वक्त की कैद भी लगाई हुई है तो मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ। लेकिन सिद्दीक भाई आपने मुख्तसर वक्त में बहुत कुछ कह दिया, अपने एहसासात आपने मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब तक पहुंचा दिए हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और एक मरतबा फिर हम सब की जानिब से आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया। अल्लाहु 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 अल्लाह। मुफ्ती साहब, क्यू टीवी आपने कब ज्वाइन किया और सबसे पहला प्रोग्राम कौन सा था? मेरे ख्याल में 6 साल तकरीबन हो गए अच्छा। मेरे क्यू टीवी पर, और सबसे पहला प्रोग्राम वो था जो ऑन एयर हो ही नहीं सका। अच्छा, कौन सा प्रोग्राम था वो? ये ख्वाजा गरीब नवाज यूनिवर्सिटी के तहत वो होते थे प्रोग्राम कुछ अच्छा, फिक के, तो 6-7 प्रोग्राम मैंने रिकॉर्ड कराए थे लेकिन वो ऑन एयर नहीं हो सके थे। ठीक। फिर उन्हीं दिनों ये अहकाम शरीयत प्रोग्राम का फॉर्मेट सामने आया, तो उससे पहले मैंने दो प्रोग्राम किए थे जो ऑन ईयर हुए। उससे पहले एक इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला अन्हु की हयात तैयबा पे था, फिर दूसरा इमाम जाफर सादिक रदी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में था। तो फिर मुझे ऑफर की कि भाई आप ये लाइव प्रोग्राम शुरू करना हम चाहते हैं, कि आप कर लेंगे? मैंने कोशिश करेंगे। तो कहा भी देख लें, बहुत मुश्किल होता है, जबान से कुछ निकल गया तो वापस नहीं आएगा। सही। मैंने कहा अल्लाह मालिक की कोशिश करते हैं। तो उस वक्त फिर 2 होस्ट मेरे साथ थे और मैं 1 गेस्ट था। अल्लाह का बड़ा करम है कि अल्लाह ताला ने बहुत ही कामयाबी अता फरमाई, लोगों ने बहुत पसंद किया। और उन्हीं दिनों फिर ये सारे टाइम फर्स्ट टाइम हुआ था, उसमें 13 दिन तक तो मैं नहीं आया था और मुख्तलिफ मेहमान आते रहे थे। फिर 13वें-14वें रोजे को मैंने ज्वाइन किया था। माशाल्लाह। तो रेगुलर प्रोग्राम जो है, जो स्टार्टिंग आपकी हुई वो अहकाम शरीयत, रेगुलर अहकाम शरीयत, और वो सिलसिला जो है अब तक माशाल्लाह से जारी है। जी माशाल्लाह 5-6 साल से वो जारी है माशाल्लाह। नाजरीन, मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब का आप एक प्रोग्राम देखते हैं अहकाम शरीयत, लाइव वो प्रोग्राम आता है हफ्ते में 3 दफा। आइए उसके कुछ क्लिप्स देखते हैं। मेरे विर्दे लब है नबी नबी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भैया। फारूक बात कर रहा हूँ लाहौर से सर। जी भाई फरमाइए। एक तो क्यूब टीवी पूरी टीम को मेरे तरफ से बहुत ज्यादा मुबारकबाद कि आप जो इतना अच्छा नेकी का काम कर रहे हैं। ओहो। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम सलाम। अपने पहले बच्चे के मुंह के सामने रख दिया था? नहीं मुफ्ती साहब, माफ कर दीजिएगा। नहीं कोई बात नहीं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे है भाई? अपने टेलीविजन की आवाज बंद करें, वैसे तो आप बिल्कुल ठीक है। आपके नमे बरकतें अता फरमाए। क्या अता फरमाए? बरकतें अता फरमाए। अच्छा बरकतें। मैंने ऐसे सुना था जब बच्चे अता फरमाए। जी फरमाइए। खाना खाते वक्त अहकाम शरीयत और अल फुरकान देख सकते हैं कि नहीं? अच्छा, खाना खाते खाते? जी खाना खाते खाते। ठीक है। ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ अस्सलाम वालेकुम खवातीन, पूरे कुवैत च मर्द वेंदे ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ सिर्फ खवातीन ਨੂੰ सलाम दुआ लेंदे हो। नहीं ये बात नहीं, आगे हजरात का लफ्ज भी तो आता है, खवातीनो हजरात। अच्छा, मसले मसाइल के हवाले से, कई हवाले से सवालात बहुत सारे आ रहे होते हैं, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूंगा, जब आप किसी दावत में जाते हैं, किसी शादी में जाते हैं, रिश्तेदारों के यहाँ जाते हैं, तो वहां भी कहीं ऐसा तो नहीं होता कि लोग आ जाते हैं आपसे सवालात पूछने?
دانش بھائی علمی تشنگی اتنی زیادہ ہے اور اس کے مقابلے میں علماء کا قحط الرجال اتنا زیادہ ہے کہ جہاں پر بھی آپ جائیں گے آپ کو پیاسے لوگ مل جائیں گے. اچھا. حتیٰ کہ کبھی میں کسی دکان پہ رکتا ہوں نا تو وہاں پر بھی کوئی مل جائے گا، مجھ سے ایک سوال کا جواب دے دے تو بڑی مہربانی ہوگی، چلیں جی کر لیجئے. کبھی میں منع بھی کر دیتا ہوں اس وجہ سے کہ میں کہتا ہوں یہ آپ کا اس طرح درمیان میں راست چلتے ہوئے سوال کرنا یہ علم کے ادب کے خلاف ہے. تو آپ کال کر لیجئے گا یا فلاں مقام پر مل لیجئے گا. لیکن باہر کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے تو پھر میں جواب دے دیتا ہوں. تو ہر جگہ تقریباً ایسے لوگ ملتے ہیں. اور میں بھی کوشش یہی کرتا ہوں، جیسے ویسے تو میں بہت ہی کم تقریبات میں جاتا ہوں، لیکن جہاں جاتا ہوں کوشش یہ ہوتی ہے کہ فضولیات میں پڑھنے کے بجائے، فضول گفتگو کرنے کے بجائے کوئی دینی ٹاپک نکل آئے تو اچھا ہے، ہمارے لیے بھی ثواب جاریہ ہوگا اور جتنے لوگ بیٹھیں گے وہ گناہوں سے بچیں گے، فضولیات سے بچیں گے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو نزول ہوگا، تو پھر وہ دینی مسائل بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی ناظرین، مفتی اکمل صاحب سے اس وقت گفتگو ہو رہی ہے، لیکن اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں مفتی محمد اکمل صاحب کی شریک حیات. السلام علیکم. السلام علیکم. عید مبارک ہو آپ کو بہت بہت. آپ کا بھی بہت بہت مبارک. کیا کہیں گی مفتی محمد اکمل صاحب آج یہاں پر موجود ہیں، ہم ان کے حوالے سے جاننا چاہیں گے. یقیناً آپ بہتر طور پر ہمیں بتا سکتی ہیں مفتی محمد اکمل صاحب گھر میں کیسے ہوتے ہیں؟ بہت ہی چینج ہیں. بہت چینج ہیں. جی جی بہت ہی، جیسے ٹی وی پہ دکھتے ہیں ایسے ہیں نہیں، بہت اچھے ہیں. نہیں تو ٹی وی پہ تو اچھے ہی دکھتے ہیں، تو گھر میں کیسے ہیں؟ دوستانہ، جیسے بچوں کے ساتھ دوستانہ گفتگو، بچوں کے ساتھ کھیلتے بھی ہیں. جی تو اچھا غصہ آتا ہے مفتی محمد اکمل صاحب کو؟ نہیں، بہت ہی کم آتا ہے. بہت کم آتا ہے. اچھا یہ بتائیے کھانے کی فرمائش کرتے ہیں مفتی محمد اکمل صاحب؟ اصل میں ہم انہی کی مرضی کے مطابق کھانا بناتے ہیں. واہ. تو پھر ہمیں انہیں فرمائش کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. ماشاءاللہ. تو کیا مفتی اکمل صاحب نے پہلے سے کہا ہوا ہے کہ جو پکے گا میری مرضی کے مطابق پکے گا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. اصل میں ہم ان کا خود خیال رکھتے ہیں کہ یہ بہت مصروف ہوتے ہیں، چلو تھوڑا ہم اس طرح ان کا خیال رکھ سکیں. ماشاءاللہ. تو کس خاص ڈش کی فرمائش کرتے ہیں زیادہ تر؟ اصل میں یہ جو ہے ہر چیز ہی تقریباً سبزی بہت شوق سے کھاتے ہیں، مگر جیسے کوئی اگر انہیں بہت چیز پسند ہو، چائنیز ڈش زیادہ شوق سے کھاتے ہیں، پائس شوق سے کھاتے ہیں. ٹھیک ہے. مچھلی بہت پسند کرتے ہیں. ماشاءاللہ. اچھا یہ تو تھا کھانے کا شوق، بنانے کا بھی شوق ہے ان کو کہ نہیں ہے؟ اللہ کا کرم ہے، ضروری نہیں ہے کہ انہیں بنانے کے ہم ہیں موجود. اچھا نہیں، کبھی شوق ہوتا ہے، کبھی کچن کی طرف آ گئے، انہوں نے کہہ دیا کہ آج میں بناؤں گا کھانا، کبھی ایسا اتفاق ہوا؟ انہیں فرصت ہی نہیں ملتی. فرصت ہی نہیں ملتی. تو اچھا یہ بتائیے، آپ نے کہا کہ بہت مصروف ہوتے ہیں، کام میں لگے ہوتے ہیں، کبھی کبھی بہت زیادہ کام میں مصروف ہو جاتے ہیں، تو کبھی آپ کو اگنورنس فیل نہیں ہوتی؟ یہ دین کا کام کر رہے ہیں تو پھر ہمیں تو خود سمجھنا چاہیے کہ کوآپریٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ. پھر ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا یہ بتائیے، آپ کے ماشاءاللہ 4 بچے ہیں، آپ خود کیا چاہتی ہیں کہ وہ بڑے ہو کر کیا بنے؟ جس فیلڈ میں ان کے والد صاحب ہیں اسی فیلڈ میں میں چاہوں گی اسی فیلڈ میں جائیں. ماشاءاللہ. جی جی. ماشاءاللہ. مفتی صاحب کچھ کوئی بات